बाप, बेटा और रूह कुद्स के नाम में आप सबको सलाम। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है इंसान की पहली नाफरमानी और पहली आजमाइश। और इसके लिए हवाला हम देखेंगे पैदाइश की किताब और उसका 3 बाब और उसकी पहली आयत से 13 आयात मुबारक तक। और इसमें इस तरह से लिखा है, और सांप और कुल दश्ती जानवरों से जिनको खुदा ने बनाया था चालाक था। और सांप कुल दश्ती जानवरों से जिनको खुदा ने बनाया था चालाक था। और उसने औरत से कहा, क्या वाकई खुदा ने कहा है कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना? हालांकि मेरे अजीजो, आप जानते हैं कि जो सांप है उस वक्त उसके अंदर कौन समाया हुआ था? अबलीस समाया था। और अबलीस को ये बात पता थी कि खुदा ने उस फल को खाने से मना किया है। लेकिन मेरे अजीजो, वो औरत को जो है वो अपने जाल में फंसा रहा था। और फिर उसने कहा, औरत ने सांप से कहा कि बाग के दरख्तों का फल तो हम खाते हैं, पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा है कि तुम ना तो उसे खाना और ना छूना, वरना मर जाओगे। यानी मेरे अजीजों, ये खुदा की एक आप कह सकते हैं कि मोहब्बत थी आदम और हवा के साथ, कि खुदा ने उनको ये फल खाने से मना किया था। क्योंकि मेरे अजीजों, आप जानते हैं कि जो आने वाले वक्त की जो इल्म है या गैब का जो इल्म है वो तो सिर्फ खुदा के पास है, और इसीलिए खुदा ने उनको मना किया। और फिर आगे लिखा है, तब सांप ने औरत से कहा कि तुम हरगिज़ ना मरोगे, बल्कि खुदा जानता है कि जिस दिन तुम उसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी और तुम खुदा की मानित नेक व बद के जानने वाले बन जाओगे। यानी कि मेरे अजीजों, आप देखें इस आयत में क्या बताया जा रहा है कि औरत को कहा कि तुम हरगिज़ ना मरोगे, बल्कि खुदा जानता है कि जिस दिन तुम उसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी। लेकिन मेरे अजीजों, आप इस बात को याद रखें कि हवा को मेरे अजीजों इस बात का इल्म नहीं था कि आंखें तो मेरी खुल जाएंगी, लेकिन आंखें खुलने के बाद उसके क्या असरात होंगे, या उससे कौन सी ऐसी जो बदी है जो उनकी ज़िंदगी में आएगी। और फिर आगे लिखा, औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए अच्छा और आंखों को खुशनुमा मालूम होता है और अकल बख्शने के लिए खूब है, तो उसके फल में से लिया और खाया और अपने शोहर को भी दिया और उसने खाया। यानी कि मेरे अजीजों, आप देखें कैसे अबलीस जो है वो पहली आजमाइश इंसान की जो कर रहा था उसमें वो कामयाब हुआ। यानी कि मेरे अजीजों, जो अबलीस को जिसको खुदा ने आसमान से ज़मीन पर फेंका था मेरे अजीजों, तो वो पहली आजमाइश थी। वो इंसान को जो वो अपने जाल में फंसा रहा था और लालच दे रहा था मेरे अजीजों, और उसमें वो कामयाब हुआ। और फिर आगे लिखा है, तब दोनों की आंखें खुल गईं और उनको मालूम हुआ कि वो नंगे हैं, और उन्होंने अंजीर के पत्तों को सी कर अपने लिए लूंगियाँ बनाई। मेरे अजीजों, ये वजह थी जो खुदा उनको मना कर रहा था कि आपने जो ये फल है बाग के दरमियान वाला वो नहीं खाना, क्योंकि जब उन्होंने ये फल खाया तो उनको पता चल गया कि वो नंगे हैं। हालांकि पहले ऐसी कोई बात नहीं थी। और फिर आगे लिखा है, और उन्होंने खुदा की आवाज़ जो ठंडे वक्त बाग में फिरता था सुनी, और आदम और उसकी बीवी ने अपने आप को खुदा के हजूर से बाग के दरख्तों में छुपाया। तब खुदा ने आदम को पुकारा और उससे कहा कि तू कहाँ है? यानी कि मेरे अजीजों, आप देखें, आपको खुदा से अपने आप को छुपा रहे हैं। और फिर आगे लिखा है, उसने कहा, मैंने बाग में तेरी आवाज़ सुनी और मैं डरा, क्योंकि मैं नंगा था और मैंने अपने आप को छुपाया। यानी इससे पहले मेरे अजीजों, खुदा आदम से मिलने आता था, लेकिन वो कभी भी खुदा से डरा नहीं मेरे अजीजों, उसकी आवाज़ से डरा नहीं और कभी भी वो शर्माया नहीं। लेकिन फिर वो मेरे अजीजों, उसको महसूस हुआ, उसको लगा कि मैं नंगा हूँ। और आगे लिखा, उसने कहा, तुझे किसने बताया कि तू नंगा है? यानी मेरे अजीजों, खुदा ने पहला सवाल उससे ये किया है कि तुझे किसने बताया कि तू नंगा है? और फिर आगे लिखा है, क्या तूने उस दरख्त का फल खाया?
یعنی خدا کو فوراً پتہ لگ گیا کہ آدم نے اس درخت کا پھل کھایا ہے، اس لیے اس کو معلوم ہو گیا ہے کہ یہ ننگا ہے، اس لیے اس کو معلوم ہو گیا ہے کہ یہ نیک اور بد کی پہچان کر رہا ہے۔ اور پھر آگے لکھا ہے، اس نے کہا میں نے، اور پھر آگے لکھا ہے اس نے کہا تجھے کس نے بتایا کہ تو ننگا ہے؟ کیا تو نے اس درخت کا پھل کھایا جس کی بابت میں نے تجھ کو حکم دیا تھا کہ اسے نہ کھانا؟ آدم نے کہا جس عورت کو تو نے میرے ساتھ کیا اس نے مجھے اس درخت کا پھل دیا اور میں نے کھایا۔ اور آگے پھر لکھا ہے تب خدا نے عورت سے کہا کہ تو نے یہ کیا کیا؟ عورت نے کہا کہ سانپ نے مجھ کو بکایا تو میں نے کھایا۔ میرے عزیزو، اب آپ دیکھیں، آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ آپ کی جو آج کل زندگی ہے میرے عزیزو، اس میں بھی ہم کافی دفعہ میرے عزیزو جب گناہ کر لیتے ہیں یا ہم سے کوئی خطا ہو جاتی ہے، ابلیس ہمیں بہکاتا ہے تو پھر ہم میرے عزیزو سارا الزام ہم لگا دیتے ہیں ابلیس پر۔ لیکن آپ دیکھ لیں، اس میں بتایا جا رہا ہے کہ ابلیس نے ان کو بہکایا ضرور، لیکن میرے عزیزو ہوا نے اپنی مرضی سے وہ پھل کھایا، آدم نے اپنی مرضی سے وہ پھل کھایا۔ یعنی ابلیس کا بہکاوا اور ہماری مرضی مل کر میرے عزیزو تب وہ ایک گناہ جو ہے وہ معرض وجود میں آتا ہے۔ تو آپ اس بات کو یاد رکھیں میرے عزیزو کہ آپ نے یہ جو پہلی آزمائش تھی اور پہلی یہ جو نافرمانی تھی جو انسان نے کی تھی میرے عزیزو، اور اس کی سزا بھی پھر ملی۔ آگے آپ جانتے ہیں کہ خدا نے کیا سزا دی، اور آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ جو پہلی آزمائش تھی وہ بھی یہی تھی میرے عزیزو کہ جو ابلیس نے بھی کی میرے عزیزو، اور پھر اس کے بعد خدا نے جو ٹھنڈے وقت میں ان سے ملاقات کرتا تھا میرے عزیزو، آپ جانتے ہیں کہ خدا پھر سخت جو ہے ملاؤں ہوا کہ میں نے کیوں میرے عزیزو بنایا آدم کو اور ہوا کو اور انسان کو۔ اور ایک بات آپ کو اور میں بتاتا چلوں میرے عزیزو کہ جو خدا نے جو سب سے پہلے، آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ خدا نے بھی ابتدا میں ایک کرتا بنایا ہے میرے عزیزو۔ کیا آپ اس بات کو جانتے ہیں؟ پیدائش کی کتاب میں لکھا ہے اور خدا نے آدم اور اس کی بیوی کے واسطے چمڑے کے کرتے بنا کر ان کو پہنائے۔ تو آپ دیکھیں کہ خدا کی محبت پھر بھی جاری اور ساری تھی بنی نوع انسان کے ساتھ، ابن آدم کے ساتھ اور ہوا کے ساتھ، آدم کے ساتھ۔ گو کہ خدا نے ان کو سزا دی، لیکن آج تک میرے عزیزو خدا ہم سب سے پیار کرتا ہے، اور آج تک وہ یہ چاہتا ہے کہ ابلیس سے ہم ابلیس کی چالوں سے اور اس کے منصوبوں سے میرے عزیزو ہم بچیں۔ اور اسی لیے خدا ہمیں ہمیشہ بتاتا ہے اور ہمیشہ وہ ہمیں ایسے ہی کہتا ہے، ایسے ہی گو کہ اب وہ پھل نہیں ہے، لیکن میرے عزیزو اب اور بہت ساری باتیں ہیں جو ابلیس ہماری زندگی میں لاتا ہے، اور وقتاً و وفتاً خدا ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں اب اپنے پاک روح کے وسیلہ سے ہمیں سمجھاتا ہے کہ ہم نے ان باتوں سے میرے عزیزو اور ان گناہوں سے ہم نے دور رہنا ہے۔ اور میرے عزیزو پھر اسی طرح ابلیس اپنا کردار آج بھی لیے ہوئے ہے، اور آج بھی جو ہے ابلیس ہماری زندگیوں میں میرے عزیزو ایسے ہی زور کرتا ہے اور ایسے ہی ہمیں جال میں پھنساتا ہے، اور اسی طرح ہمیں کہتا ہے کہ نہیں، ایسے آپ اگر اس طرح کے کسی گناہ کو کریں گے جو انجیل مقدس میں ہے تو میرے عزیزو وہ ہمیں خوشنما دکھائی دیتا ہے۔ ہر ایک گناہ ہماری آنکھوں کو اچھا لگتا ہے، جیسے یہاں پر ہوا کو وہ پھل خوشنما لگا اور آنکھوں کو اچھا لگا۔ تو میرے عزیزو آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ آپ نے اپنی زندگی کو میرے عزیزو ابلیس کے پھندوں سے، ابلیس کی چالوں سے، ابلیس کے منصوبوں سے میرے عزیزو دور کرنا ہے، اور اس سے دور ہونا ہے آپ نے۔ اور آپ پھر یاد رکھنا میرے عزیزو، جب آپ ایسا کریں گے تو خدا آپ سے خوش ہوگا، اور خدا آپ کو نئی زندگی دے گا، اور خدا آپ کے ساتھ ہوگا ہمیشہ۔ اس کی برکات آپ پر آئیں گی میرے عزیزو، اور آپ ہمیشہ یاد رکھیں اس بات کو۔ اور یہ ٹاپک پیدائش کی کتاب میں تھا۔ گاڈ بلیس یو۔